Assalamu alaikum everyone. Today we are going to discuss about the Auguste Comte. He was born in France. He was a professor of physics and also he know about the math. He faced different social disorganizations and social disputes in society during the French Revolution. फ्रांसीसी इनकलाब के दौरान इस फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान तमाम इदारे मुतासर हुए थे और इन इदारों में ख़ास तौर पर जो है वो ख़ानदान मुतासर हुआ। इवन दैट जो फैमिली रिलेशनशिप्स थे वो तबाह हो रहे थे, वो ख़त्म हो रहे थे। ना सिर्फ यूरोप बल्कि ख़ास तौर पर फ्रांस इससे मुतासर हो रहा था। अगस्त कॉम्टे के नज़दीक इंसान एक अहमक है कि मतलब अहमक इस सेंस में वो कहता था कि इंसान ने अपने आप को नहीं जानने की कोशिश की, अपने बारे में पढ़ने की कोशिश नहीं की, बल्कि हम दुनिया और दुनिया की चीज़ों को तो पढ़ ही रहे हैं। इसीलिए उसने क्या कहा था, इंसानों को उनके ताल्लुकात ज़िंदगी के असूलों का मुताला करना चाहिए। उसके नज़दीक हमें इंसानों और माशरों का मुताला जो है वो साइंसी असूलों के तहत करना चाहिए था। इसलिए उसने एक साइंस की बुनियाद रखी जिसको वो माशरती तिबियात का नाम देता है। 1836 में अगस्त कॉम्टे ने इस इल्म को या इस साइंसी इल्म को जो है माशरती तिबियात का नाम दिया। उसके नज़दीक जैसे जैसे फ्रांसीसी जो सिचुएशंस थी या हालात जो थे वो तब्दील हो रहे थे, उसको सोसाइटी के अंदर जो डिसऑर्गेनाइजेशन थी वो बेचैन कर रही थी। अकॉर्डिंग टू अगस्ट कॉम्टे, ह्यूमन बींग्स वर प्रोग्रेसिंग इन द मटीरियल कल्चर बट देयर वाज अ लिटिल चेंज इन द नॉन मटीरियल कल्चर। यानी मादी और गैर मादी सकाफत की तरक्की के दरमियान एक खला पैदा होता गया। मादी तौर पर तो इंसानों ने तरक्की कर ली, लेकिन गैर मादी तौर पर इंसानों की जो तरक्की थी वो नहीं हो रही थी। इस जो गैप था या जो खला था उसको वो सकाफती खलीज का नाम देता है या कल्चर लैग का नाम देता है। अगस्त कॉम्टे के नज़दीक यही कल्चर लैग जो है बुनियादी तौर पर समाजी मसाइल का वजह बनता है। उसके नज़दीक इन समाजी इंतशार को रोकने के लिए, इन मसाइल को कवर अप करने के लिए इंसान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो माशरे के इन असूलों को स्टडी करे जिसमें हम ज़िंदगी गुजारते हैं। इसी इल्म को उसने क्या कहा, माशरती तिबियात का नाम दिया, जो कि बाद में सोशोलॉजी बन गया। इब्ने खल्दून ने तकरीबन 400 साल पहले माशरे की इस साइंस को इल्म इमरानियात कहा था, लेकिन फ्रांसीसी हालात के तहत जब ये नाम आया तो इसी वजह से हम उसको फ्रांसीसी इमरानियात का बानी तस्वुर करते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं अगस्त कॉम्टे के नज़रियात की। सबसे पहला नज़रिया जो है उसका वो है साइंस की अक़साम का नज़रिया। अगस्त कॉम्टे के नज़दीक साइंस की दो अक़साम हैं, एक नज़रियाती साइंस है और एक इतलाक़ी साइंस है। जब हम नज़रियाती साइंस की बात करते हैं तो उसके नज़दीक साइंस की वो शाख जिसमें साइंसी असूलों को बयान किया जाए। मीन्स जब एक साइंसदान की अब बात करते हैं, जब वो तजर्बात करता है तो सबसे पहले वो मफरूज़ा बनाता है, फिर उस पर तजर्बा करता है और उस तजर्बे की रोशनी में या तो मफरूज़े की तस्दीक होती है या फिर तरदीद होती है। जब उस मफरूज़े की तरदीद होती है तो ज़ाहिर सी बात है वो साइंसदान दोबारा नया मफरूज़ा बनाएगा और फिर वही तजर्बात के प्रोसेस से गुजरेगा। और अगर इस मफरूज़े की तस्दीक हो जाती है तो हमारे सामने जो चीज़ आती है वो हक़ाइक़ कहलाती है। अगस्त कॉम्टे कहते हैं कि जब बार बार तजर्बात से हक़ाइक़ सेम आते रहें, रिज़ल्ट सेम आते रहें, तो ये रिज़ल्ट जो हैं अब ये जो हक़ाइक़ हैं, वो फैक्ट्स हैं, वो अब नज़रिया कहलाते हैं। और अगर ये नज़रियात काफ़ी अरसे तक सेम रहें, दुरुस्त रहें, तो ये इमरानियात के अंदर असूल बन जाते हैं। सो थ्योरेटिकल साइंस इज़ द साइंस विच डील्स विद द प्रिंसिपल, हाइपोथेसिस, कॉन्सेप्ट एंड द सोशल फैक्ट्स। मीन्स नज़रियाती साइंस क्या है? साइंसी असूल, तसव्वुरात और हक़ाइक़ के मुताले का नाम है। तालीमी इदारों में बुनियादी तौर पर नज़रियाती साइंस को पढ़ाया जाता है, जो कि एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होती रहती हैं। साइंसी तहकीकात का सिलसिला चलता रहता है, नए अलूम सामने आते हैं, कुछ पुराने अलूम होते हैं, तहकीकात के बाद वो रिजेक्ट हो जाती हैं, कुछ नज़रियात या कुछ थ्योरीज़ जो होती हैं वो उनमें अमेंडमेंट्स हो जाती हैं, तब्दीलियाँ आती रहती हैं। तो ये सिलसिला जो है नज़रियाती साइंस में नए अलूम का आने का जो सिलसिला है वो चलता रहता है और इस तरह से जो है साइंस का तरीक़ाकार या साइंस जो है वो बढ़ती रहती है। इसकी दूसरी जो वो किस्म बताता है साइंस की, वो है इतलाक़ी साइंस। इसको आप कह सकते हो दिस इज़ द प्रैक्टिकल शेप ऑफ द थ्योरेटिकल साइंस, यानी कि जो नज़रियाती साइंस की अमली शक्ल है, जब हम उस इल्म को अमली तौर पर ढालते हैं तो वो क्या बन जाती है? हमारी इतलाक़ी साइंस बन जाती है। इसका मतलब क्या है? नज़रियाती साइंस से जो हमने नज़रियात लिए, जो असूल हासिल किए तहकीकात से, अब हम उन असूलों को अख्तियार करते हुए, उनको इस्तेमाल करते हुए इजादात करते हैं, नई दरियाफ़्तें लाते हैं, नई चीज़ें आती हैं,
مسائل کو حل کرتے ہیں، مشکلات آسان ہوتے ہیں، نئی نئی چیزیں بنتی ہیں. مثال کے طور پہ موبائل کی دیکھ لیں، ٹیلی فون سے پہلے وائر کے ساتھ ہوتا تھا، پھر وائرلیس ہوا، پھر اس کے بعد موبائل آیا. موبائل کی بھی کئی اقسام آ رہی ہیں. ٹیلی ویژن کو دیکھ لیں، اسی طرح سے کشتیوں سے بات چلی، اور یہ اب بحری جہاز، اور ہم بہت آگے تک ترقی کرتے ہوئے ہم لوگ جا رہے ہیں. یہ بنیادی طور پہ یہ ساری چیزیں کیا ہیں، یہ اطلاقی سائنس کا ایک حصہ ہیں. سو ہم کہہ سکتے ہیں کہ نظریاتی سائنس جو ہے وہ ہمیں علوم دیتی ہے، وہ ہمیں اصول دیتی ہے، وہ ہمیں نظریات دیتی ہے، اور ان کا استعمال کرتے ہوئے ہم کیا کرتے ہیں، اس کو عملی جامہ پہنچاتے ہیں اور اس پہ پریکٹیکل ورک کرتے ہیں. تو وہ کیا کرتی ہے، وہ اطلاقی سائنس کہلاتی ہے. اچھا، اگسٹ کامٹے نے جو نظریاتی سائنس کی بات کی، اس کے بعد اس نے اطلاقی سائنس کی بات کی. یہاں اطلاقی سائنس پہ جب آپ عمل کرتے ہیں تو اس کے بعد نظریاتی سائنس کی دو اور برانچز آتی ہیں. یعنی نظریاتی سائنس کی دو اور حصوں میں سے تقسیم کرتا ہے اگسٹ کامٹے، ایک بیانی سائنس اور دوسری مجرد سائنس، یعنی ڈسکرپٹیو اینڈ دا ایبسٹریکٹ سائنس. جب آپ تجربہ کر لیتے ہیں اطلاقی سائنس میں، تجربات ہوئے، جیسے آپ تجربہ گاہ میں تجربہ کیا، اور اس کے بعد وہ اسٹوڈنٹ تجربے کو لکھتا ہے، تحریری شکل میں لاتا ہے. تو جب وہ تحریر کرتا ہے، بنیادی طور پہ یہ کیا کہلاتی ہے، بیانی سائنس یا ڈسکرپٹیو سائنس. بیانی سائنس وہ سائنس ہے جو ٹھوس اور قابل مشاہدہ واقعات سے تعلق رکھتی ہے. یعنی ہم واقعات کا مشاہدہ کرتے ہیں، ان کو محسوس کرتے ہیں، اور پھر اس کو بیان کرتے ہیں. جو تحریر میں لایا جاتا ہے، جو بیان کیا جاتا ہے، اس کو کیا بولا جاتا ہے، بیانی سائنس بولا جاتا ہے. اطلاقی سائنس سے سائنسدان بیانی سائنس کی طرف آتے ہیں، اور بیانی سائنس سے آگے ہم آتے ہیں مجرد سائنس کی طرف. اب مجرد سائنس بیسیکلی کیا ہے، وہ واقعات جو ہم نے بیان کیے. اطلاقی سائنس میں تجربات کیے، اس پہ اطلاق کیا، پھر بیانی سائنس میں ہم نے ان کو تحریر کیا. اب یہ جو تحریر ہے، اس سے ہم نئے اصول لائیں گے، نئے قوانین بنائیں گے، یا جو آلریڈی موجود قوانین یا اصول تھے ان کو اسٹڈی کیا جاتا ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے، بنیادی طور پہ ہم بیانی سے مجرد سائنس یعنی اصولوں کی طرف آتے ہیں، اصولوں کی تحقیقات کی طرف آتے ہیں. ہم نئے اصول جانتے ہیں، یا پرانے جو اصول ہوتے ہیں اس پہ بحث کی جاتی ہے. اس طرح سے جو ہے سائنس کا طریقہ کار آگے کو جاتا ہے، نئی تحقیقات ہوتی ہیں، نئے اصول وضع ہوتے ہیں. سو اگر اس کو ڈائیگرام میں بھی اس نے بیان کیا اسکیچ میں، رائٹر نے، کہ سائنس کی دو اقسام انہوں نے بیان کی اسکیچ میں واضح ہو رہا ہے، ایک نظریاتی سائنس ہے اور ایک اطلاقی ہے. نظریاتی کی دو اقسام ہیں، بیانی اور دوسرا مجرد سائنس. اس کو انہوں نے بہت اچھے سے طریقے سے بیان کیا ہوا ہے ایک ایگزامپل کی مدد سے، کہ جس طرح سے سائنس کا لیکچر ہم لوگ کلاس روم میں لیتے ہیں تو یہ ایک نظریاتی سائنس کی مثال ہے، اور جب تجربہ گاہ میں جاتے ہیں اور تجربہ کرتے ہیں تو یہ کیا ہے، بنیادی طور پہ ایک اطلاقی سائنس کی مثال ہے. اور جب اس تجربہ گاہ کو ہونے والے تجربے کو ہم تحریر کرتے ہیں تو یہ کیا کہلاتی ہے، ہماری بیانی سائنس کہلاتی ہے. اب جب اس تجربے کے اثرات کو، نتائج کو، اس کے اصولوں کو اسٹڈی کیا جاتا ہے، اس کے قوانین، ان نتائج سے قوانین مرتب کیے جاتے ہیں، یا جو موجودہ قوانین تھے اس میں امینڈمنٹس کی جاتی ہیں، تو یہ کیا کہلاتی ہے، ہماری مجرد سائنس کہلاتی ہے. سو اس طرح سے اگسٹ کامٹے کے نزدیک ہم نظریاتی سائنس سے چلتے ہیں اطلاقی سائنس کی طرف، اطلاقی سائنس سے ہم بیانی سائنس کی طرف آتے ہیں، اور پھر جب بیانی سائنس سے ہم مجرد سائنس کی طرف جاتے ہیں تو سائنس جو ہے اپنے مختلف قسم کے جو منازل ہیں اس کو وہ مکمل کرتی ہے. یہ جو تھا، یہ تو تھا اگسٹ کامٹے کا نظریہ، جس میں اس نے بیان کیا سائنس کی اقسام کیا ہیں. تھینک یو سو مچ.